वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। पासबान मिले स्पेशल ट्रांसमिशन हमारी कायद के हवाले से पूरा आशा यकीनन सच टीवी की जानिब से बनाया जा रहा है और आज पहला उसका प्रोग्राम है जिसमें हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शख्सियत पर डिस्कशन करें। अब इसमें बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है और आज कायद-ए-आज़म का फैमिली बैकग्राउंड, उनका घराना, उनका ब्रॉट अप और डॉक्टर आमना महमूद साहिबा और डॉक्टर रियाज अहमद साहब, क्या खूबसूरत और मुस्तनद गुफ्तगू कर रहे हैं। डॉक्टर साहब वक्फे से कबल कायद-ए-आज़म का जो एक फैमिली बॉन्ड था, बिल्कुल ऐसे उस हवाले से कायद-ए-आज़म ने जो लाइफ में एक अपनी फैमिली के लिए मजबूत किरदार अदा किया, उसकी बात कर रहे थे। कैसे तो मैं उससे सिलसिले में ये बात कर रहा था कुछ एज ए लॉयर उन्होंने ये क्या थी, गांधी ने पहला मुकदमा लिया जब एविडेंस गवाह पेश होता है उस पर क्रॉस वकील ने करना होता है। जी जी। तो गांधी साहब की टांगें कांपनी शुरू हो गई और उसके पसीने माथे पे भर गया और ही लेफ्ट द कोर्ट। अच्छा। अब जिन्ना साहब ने जो 2 के मुकदमे लड़े, जो एविडेंस उनके सामने आता उसको जब क्रॉस एग्जामिन करते थे तो उनका गवाह घबरा जाता था और जिन्ना साहब अपने मतलब की बात निकलवा देते थे एंड ही वन बोथ द केस। ये जिन्ना साहब का उसको ट्रिब्यूट पेश करता है, यानी अपने इब्तदाई केसेस ही उन्होंने। अच्छा, दूसरी फैमिली की बात मैं कर रहा था। अपोलो होटल में ठहरते थे, फैमिली को सपोर्ट कर रहे थे, फिर उन्होंने सपोर्ट अपने वालिद साहब की सपोर्ट कर रहे थे, सही। फिर तमाम बहनों का उन्होंने सपोर्ट किया, पूरी जो फैमिली ट्रेडिशन। और यहाँ तक कि ये फातिमा जिन्ना जो सबसे छोटी थी उसकी जो एजुकेशन है उन्होंने जो डेंटल कॉलेज है कलकत्ता वहाँ भेजा। जी जी बिल्कुल सही। वहाँ 3 साल का कोर्स करवाया डेंटिस्ट्री का और सारा खर्चा कायदे-आज़म ने बर्दाश्त किया। बिल्कुल। और वापस आई है तो उनको डेंटल क्लिनिक खोल के दिया कायदे। और बहन की भी देखिए कितनी मोहब्बत है। जब इनकी दूसरी शादी 1918 में हुई थी ना, 29 में उसकी डेथ होती है रत्ती की। तो जब डेथ होती है तो फातिमा को कहा कि अब मेरे घर को देखने वाला कोई नहीं है, शादी मैंने दूसरी करनी नहीं है, तो तुम क्लिनिक बंद करो मेरे साथ। तो फातिमा भी बड़ी लॉयल रही है सारे हैं और उसने सबको उसको बेच दिया और कायद-ए-आज़म के साथ घर में शिफ्ट हो गई। तमाम महफिलें, खाना, घर के अरेंजमेंट जितनी थी फातिमा के। और फातिमा ने आखिर दम तक इस सियासत में भी कायद-ए-आज़म ने फातिमा को एज ए मॉडल पेश किया, कोई शक नहीं है, बिल्कुल सही। और फातिमा ने उसके मिशन को तो उसकी डेथ के बाद भी जारी रखा और आखिर दम तक वो कायद-ए-आज़म के पैगाम को का सरबलंद करती रही है। तो ये उसकी फैमिली के साथ कायद-ए-आज़म की कमिटमेंट भी है, फातिमा की भी कमिटमेंट है। और बाकी अब मैं इस सिलसिले की आखिरी बात करूँगा। जब कायद-ए-आज़म पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने तो उनका भाई एक पेरिस में होता था, अहमद अली जी जी। उनके वो ख़त लिखा, वो मेरे पास ख़त है। अच्छा। कि मेरे भाई आपको याद होगा बचपन में आपको मेरी वालदा और वालिद कहा करते थे कि तुमने एक दिन किसी मुल्क का बादशाह बनना है। आज तो बन गया। वाह वाह वाह, बिल्कुल सही। और वो फैमिली के हवाले से बचपन से बात है जी। डॉक्टर साहब, जैसे अभी डॉक्टर साहब ने जिक्र किया कि फातिमा जिन्ना को उन्होंने डेंटल कॉलेज में दाखिल कराया, ख़र्चा उनका बर्दाश्त किया। ज़ाहिर है बहन थी तो ऐसा होता ही है, लेकिन हम कायद-ए-आज़म के हवाले से इसलिए बातें कर रहे हैं कि उनका ये जो पहलू है ज़िंदगी का वो भी उभर के आए कि किस तरह ही वाज अ फैमिली मैन, एक कुनबे वाले और अपनी फैमिली से एक मजबूत लिंक वाले आदमी थे। खुद अभी जो डॉक्टर साहब ने जिक्र किया अहमद अली, मैंने मिस फातिमा जिन्ना की किताब में पढ़ा कि उनको भी उन्होंने दाखिल कराया जब वो ये बॉम्बे आए तो उनको भी उन्होंने दाखिल कराया। यानी जी और जी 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 और बहनों के हवाले से तो मिस फातिमा जिन्ना के हवाले से बात की, बाकी बहनों की शादियाँ भी की। तो ये हमें बताता है कि कामयाब इंसान वो होता है कि जो ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में कामयाब हो या कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा पहलुओं में कामयाब हो। जी जी। और हम देखते हैं कि सिर्फ शादियां नहीं की थी बल्कि क्योंकि उनके वालिदैन की वफ़ात हो गई तो उनकी सारी बहनें मेके के तौर पे कायद-ए-आज़म के घर आया करती थी। आप देखा शीरी जिन्ना ख़ास तौर पे उनके बच्चे वो कायद-ए-आज़म से बहुत अटैच थे और कायद-ए-आज़म उनकी पढ़ाई के लिए भी उनको गाइड करते रहते थे।
اور فاطمہ جناح کے لیے تو میں نے وہ پروفیسر سعد کی بک ہے، ایڈمنسٹریٹو اسٹاف کالج کوئٹہ میں تھے اور ہمارے قائدین ہیں، بک لانچ تھی تو آئی واز ون آف دا ریویور. تو اس میں پڑھی ایک انٹرسٹنگ بات میں نے پڑھی کہ رتی جناح جس وقت آ گئیں اپنے گھر میں قائد اعظم کے ساتھ رہ رہی تھیں، تو قائد اعظم نے ان کو یہ ٹاسک اسائن کیا کہ وہ فاطمہ جناح کی شادی کروائیں، اور وہ پھر باقاعدہ قائد اعظم کو ریکمینڈ کرتی تھیں، اور قائد اعظم وہ فاطمہ جناح کی پرپوزل دیکھنے بھی جاتے تھے. آپ دیکھیں کس پروفائل کا بندہ اور کیا اس کی مصروفیت، اور وہ سٹل ذمہ داری محسوس کرتے تھے کہ جیسے باقی بہنوں کی شادی کی تو فاطمہ کی بھی اب شادی ہو جانی چاہیے. یہ تو خیر اللہ کی طرف سے جو تھا وہ تھا. پھر آپ دیکھیں کہ اس زمانے میں کتنی مسلم عورتیں ڈاکٹر بنتی تھیں اور کتنی جو ہے وہ ڈینٹسٹری کرتی تھیں، اور اس کے بعد کتنی تھیں جن کو اجازت تھی پریکٹس کرنے کی، جبکہ فاطمہ جناح نے یہ سارے کام کیے اور قائد اعظم کی جو ایک انکریجمنٹ پہ اور ان کی سپورٹ کے اوپر کیے. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے لوگوں کے لیے بڑا میسج ہے کہ جب آپ خود اسٹیبلش ہو جاتے ہیں تو پھر آپ اپنی فیملی کو بھول جاتے ہیں نا. قائد اعظم نہ صرف فیملی کو ساتھ لے کے چلے بلکہ آپ نے کوشش کی کہ ان کو بھی اتنا ہی اپ لفٹ کیا جائے جتنا ان کے والدین نے ان کو کیا تھا. اور جو ڈاکٹر صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ وہ جب واپس آئے تو آپ دیکھیں کہ عمر کیا تھی ان کی، 20 سال کی عمر تھی. 76 میں پیدا ہوئے تھے، 96 میں آ کے اسٹیبلش ہو گئے، لائر رجسٹر ہوئے، اور پیشنس کا یہ عالم تھا کہ کئی مہینے ہم نے دیکھا کہ پریکٹس میں ایک وہ نہیں تھا جو ان کو ملنا چاہیے تھا. لیکن اس کے باوجود بھی ایک پیشنس کا عالم تھا، ایک استقامت تھی اور اپنے اوپر ایک یقین تھا، اور اس کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں بھی لے کے چل رہے تھے. یہ نہیں کہ بھئی ابھی تو میں خود سٹرگلنگ فیس میں ہوں، میں اپنے آپ کو دیکھوں کہ تم لوگوں کو دیکھوں. آپ یہ دیکھیں کہ یہ وہ والی باتیں ہیں جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، اور ہم میں سے سب کو یہ سیکھنا ہے کہ آپ خود نہیں صرف کھڑے ہوتے بلکہ آپ پوری فیملی کو لے کے کھڑے ہوتے ہیں. کیونکہ ہمارے ہاں اکثر یہ والی باتیں ہوتی ہیں کہ ایک بندہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے تو وہ اپنے خاندان کو ڈسون کر دیتا ہے. اگر ماں باپ مالی ہے تو کہتا ہے کہ یہ تو نوکر ہے ہمارا. اس طرح کی باتیں بھی ہم نے سنی، اگرچہ یہ بہت زیادہ کامن نہیں ہے. تو قائد اعظم نے نہ صرف اپنے بھائی کو داخل کرایا بلکہ دیکھیں جیسے ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں کہ وہ خط بھی موجود ہے کہ وہ بعد میں بھی اتنی مصروفیت میں بھی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ ان ٹچ تھے، اور وہ ان کے ساتھ جو خط و کتابت ہی ہوتی تھی اس وقت تو اس کا سلسلہ جاری تھا. وہ خط پڑھتے بھی تھے، اس کو جواب بھی دیتے تھے، اور ان کی تعلیم سے جو ہے وہ کنسرن بھی تھے. تو یہ کوئی چھوٹی باتیں نہیں ہیں. یہ کردار کی ایک ایسا پہلو ہے قائد اعظم کا جس کو نارملی ڈسکس نہیں کیا جاتا، لیکن یہ اتنا ضروری ہے کیونکہ ایک بندے کی جو ایز اے لیڈر اسٹرینتھ ہے وہ اس کے کردار سے آئی ہے، وہ اس کے خاندان سے آئی ہے، اور وہ اس کو جو غیر متزلزل یقین جس کو ہم یقین محکم کہتے ہیں قائد اعظم کا، وہ ان کی ذات سے ہے، اور وہ ان کی ذات کو بنایا ہے ان کے خاندان نے. اور پھر انہوں نے یہ سیکھا ہے کہ میں نے خاندان کو لے کے چلنا ہے. تو جو ان کی انٹرنل اسٹرینتھ ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہوئی، چاہے جتنے مرضی کرائسس ہیں. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب ایک اور پہلو، کیونکہ آپ دونوں شخصیات ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، مجھے قائد اعظم کی فیملی سے نظر آتا ہے کہ آپ نے بھی ابھی فرمایا کہ کچھ ان کی فیملی میں شروع ہی سے یہ میں کہوں گا کہ فور سائٹ تھی اور عزم تھا کہ یہ بچہ کوئی بڑا کام کرے گا اور بڑا آدمی بنے گا. یہ ہم نے ایک نہیں، آپ تو خود ہسٹورین ہیں، آپ نے بھی شاید کہیں لکھا ہو، اور باقی میں نے بہت سی کتابوں میں پڑھا کہ شروع ہی سے. اچھا، ہم ایک بریک کی جانب جانا ہے، بریک کے بعد یہ بڑا اہم کویشچن کریں گے کہ فیملی جب بچے کو کیسا اس کا براٹ اپ ہو تو وہ بڑا آدمی بنتا ہے. یقیناً ناظرین، انتہائی جو اہم گفتگو کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. بہت سارے اہم پہلو جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں قائد کی زندگی کے حوالے سے. مزید بھی اپنے مہمانوں سے جانیں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.